ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إلغاما لمن جاد به وكفر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العلباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله مولانا اللزيم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قرآن پاک کی یہ آیت جو ابھی ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے ارشاد ربانی ہے لوگ خیال کرتے ہیں کہ مومن کہلوا کر خود کو ایماندار کہلوا کر دونوں جہان کی کامیابیاں حاصل کر لیں گے اور ان کا امتحان نہیں لیا جائے گا ایسا نہیں ہو سکتا یہ استفہام انکاری ہے مطلب یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ جس نے بھی تعلق قائم کیا اور وادی کفر و ضلالت سے نکل کر توحید و رسالت کے ذل رحمت میں آیا آزمایا جائے گا امتحان ہوگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ انبیاء اپنے اپنے مرتبہ اور مقام کے لحاظ سے آزمائے گئے جس کا مقام جتنا بلند تھا علیہ السلام اس کی آزمائش بھی اتنی کڑی ہوئی خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ راہ حق میں مجھے جن اذیتوں سے گزرنا پڑا جن دکھوں سے گزرنا پڑا اور جن مصائب سے مجھے واسطہ پڑا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر میری اذیتوں میں سے کچھ حصہ کائنات انسانی پر تقسیم کیا جائے تو انسان وحشت کے عالم میں چیختے چلاتے ہوئے بستیوں سے نکل کر جنگلوں کی طرف بھاگ اٹھے جب یہ جلیل القدر ہستیاں بغیر آزمائش اور امتحان کے اللہ کے حضور کامیابی کی سند حاصل نہیں کر سکتی تو پھر کوئی اور
ये क्यों कर सोच सकता है कि मैं बगैर आजमाइश के कामयाब हो जाऊंगा। जिसे इम्तिहान आजमाइश के मराहिल से खौफ हो, तबीयत में उसके हौल आए, तो वो इस वादी में कदम ही ना रखे। जिसको हो जान दिल लजीज, उसकी गली में जाए क्यों। लेकिन जिसने अल्लाह के साथ ताल्लुक कायम कर लिया, तो वो खुद को आजमाइश के लिए भी तैयार कर ले। ये उसकी मर्जी कि जिस उन्वान से चाहे आजमा ले, चाहे तो तबस्सुम और मुस्कुराहटों में आजमाए, चाहे तो आंसू की रवानी में आजमाए, चाहे तो सर्वतो दौलत दे के आजमाए, और चाहे तो नादारी, इफलास और गुर्बत के उन्वान से आजमाए, चाहे तो राहतों में आजमाए, चाहे तो मुसीबतों में आजमाए। ये उसकी अपनी मर्जी पे है, मशीयत पे है। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम में ये दोनों सूरतें नजर आती। कुछ ऐसे हैं जो मुस्कुराहटों में आजमाए जा रहे, कुछ ऐसे हैं कि आंसुओं में उनका इम्तिहान लिया जा रहा है। लेकिन खुश नसीब जो हुआ करते हैं वो हर हालत में कामयाब हो जाते हैं। और मैं तो कहा करता हूं कि मुसीबत के इम्तिहान में कामयाबी इतनी मुश्किल नहीं जितनी के राहत और मुस्कुराहट में कामयाबी मुश्किल। इसलिए कि जब मुसीबत आए तो फिर वो खुद ब खुद याद आ जाता है, लेकिन खुशियों में उसको याद रखना, जवानी और शबाब के आलम में अल्लाह के हुजूर जबीन झुकाना, ये बड़ी बात है। बुढ़ापे में तो खुद ब खुद सर झुक जाता है। लेकिन खुश नसीब जो हुआ करते हैं वो मुसीबतों में इसलिए कामयाब हो जाते हैं कि उनका यकीदा होता है कि ये भी उसी की तरफ से भेजी हुई, जो हमें राहतें अता करता है। अगर उसी की बारगाह से कभी कोई मुसीबत आ जाए तो उसमें घबराना नमक हलाली के खिलाफ हुआ करता है। हजरत लुकमान दानाई और हिकमत में शोरा आफाक है। बचपन में वो बादशाह की नजर में बहुत ज्यादा मंजूर हुआ करते थे और बादशाह उसे अपने करीब बिठाते थे। इसलिए कि लुकमान की जुबान से जब कभी कोई जुमला निकलता तो वो इतना हकीमाना होता कि हाजरीन झूम उठते उसकी बलागत पर। एक दिन उस बादशाह के सामने बाहर से आया हुआ एक अजनबी हाजिर होता है और वो तोहफे के तौर पर एक फल रखता है उसके सामने। वो अच्छा से कहता है कि ये मैं आपके लिए तोहफतन लाया हूं, जायका में तलख है, खाने में खुश जायका नहीं है, लेकिन तिब्बी नुक्ते नजर से इसकी खूबी यह है कि इसको अगर खा लिया जाए तो आदमी बहुत सी बीमारियों से महफूज रहता है। ये मैं आपके लिए इसलिए ले आया हूं कि आप इसे खाएं और बीमारी से महफूज रहें। बादशाह उस फल को काटता है और टुकड़े करके जब तकसीम करता है तो अपने पहलू में बैठे हुए सबसे पहले लुकमान को देता है, इसलिए कि वो बच्चा था। मीठा और फल जब खाया जाए तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत ताहिरा का मिजाज भी यही है कि अगर बच्चा तुम्हारे करीब हो तो सबसे पहले उसे दे दो, इसलिए कि बच्चे में इंतजार की तलखी को बर्दाश्त करने की सलाहियत नहीं होती। आप अगर मीठा या फल पहले बच्चे को नहीं देंगे, दूसरों को देंगे, हो सकता है कि वो बच्चा हाथ फैला ले मांगने के लिए। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इससे पहले कि बच्चा खुदा के सिवा बंदे के आगे हाथ फैलाए उसको हिस्सा दे दो, ताकि उस बच्चे के हाथ गैरुल्लाह के आगे फैलने से बच जाए। चुनाचे सबसे पहले लुकमान को हिस्सा मिला है उस फल से।
जब वो फल दूसरों में तकसीम हो चुका और उसे खाया गया तो सबने उसकी तलखी को इस कदर महसूस किया कि कोई पानी की तरफ लपका, किसी को मतली होने लगी, सबकी तबीयत गैर हो गई। लेकिन लुकमान इंतहाई सुकून के साथ बगैर किसी इज़्तिराब और तशवीश के वो फल खा गए। जब महफिल अपने रंग में आई है तो सवालिया नजरें लुकमान की तरफ उठी कि ये अपने हिस्से का वो फल खा गया, क्या इसे कड़वा नहीं लगा? बादशाह ने लुकमान की तरफ उठने वाली निगाहें देखकर पूछा कि बरखुरदार, आपको ये फल कड़वा नहीं लगा? लुकमान कहने लगा, मुझे भी कड़वा लगा। तो बादशाह ने कहा, आपने थूक क्यों नहीं दिया? लुकमान कहने लगा, जब मैंने वो फल खाया है और उसकी तलखी महसूस की, मेरे नफ्स ने तकाजा किया कि उसे थूक दूं, लेकिन मान मुझे ख्याल आया और मेरे जमीर ने मुझे रहनुमाई की कि फल की तरफ नहीं देखना चाहिए, देने वाले हाथों की तरफ देखना चाहिए। जो हाथ हमेशा मीठी और अच्छी चीज देने के आदि हों, अगर उन्हीं हाथों से कभी कोई कड़वी चीज भी मिल जाए तो उसे टुकड़ा देना नमक हलाली के खिलाफ। इसलिए खुश नसीब जो हुआ करते हैं वो हर हालत में कामयाब हो जाते हैं, राहतों में भी और मुसीबतों में भी। मैं आपके सामने कुरान पाक का एक वर्क रखता हूं जिसमें आप देखेंगे कि अल्लाह का एक उलुल अज़्म जलीलुल कद्र पैगंबर राहतों में, बेपनाह खुशियों में और मुस्कुराहटों में आजमाया जा रहा है, लेकिन वो कामयाब होता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, अंबिया अलैहिस्सलाम ने, हजरत सुलेमान वो पैगंबर है खुदा के तो बेक वक्त जिन्हें नबुव्वत भी अता हुई और सल्तनत भी अता हुई, यानी सर पे नबुव्वत का ताज था और कदमों में हुकूमत, और ये सल्तनत ऐसे भी नहीं अल्लाह से मांगी है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने। खुदा के हुजूर दस्त बदुआ हुए, हाथ फैलाए अल्लाह के नबी ने, फरमाया रब सुन्नी वहब ली मुल्का। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम बारगाह रब्बुल इज्जत में दस्तबदुआ होते हैं, अर्ज करते हैं, मेरे दाता सबसे पहले तो मेरी उकबा को सुधार दीजिए, सबसे पहले तो मेरी आरजू और तमन्ना ये है कि मेरी उकबा को बेहतर बना दीजिए। नबी की दुआ है ना, हम तो जब दुआ मांगते हैं तो जाहिर है कि सबसे पहले दुनिया रखते हैं, अच्छा मकान दीजिए, नए मॉडल की मोटर होनी चाहिए, बैलेंस में इजाफा होना चाहिए। अल्लाह को भी हमारी इस कमजोरी का पता था, इसलिए हमें यही हुक्म दिया गया कि जब दुआ मांगो तो रब्बना आतिना फिर दुनिया, पहले दुनिया मांग लो। लेकिन पैगंबर की दुआ जो है उसने दुनिया से पहले उकबा का तसव्वुर, फरमाते रब फिर मेरे माबूद, मेरे दाता, सबसे पहले तो मेरी तमन्ना ये है कि मेरी उकबा सवार दीजिए, वहब ली मुल्का, और फिर ये भी मेरी दरखास्त है कि इहकाक हक और इब्तिल बातिल के लिए मुझे ममलकत भी अता कीजिए, इक्तदार भी अता कीजिए, और इक्तदार भी ऐसा, सल्तनत और ममलकत भी ऐसी कि लायम बगीर अहद निम्बादी, फिर मेरी तरह की ममलकत और सल्तनत दुनिया में और किसी को ना मिले, ताकि दुनिया को पता तो चले ना कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने दाता से काम की चीज मांगी। और इससे यह भी मालूम हुआ कि सच्चाई के फरोग और बुराई के खात्मे के लिए अगर इक्तदार और कुर्सी ही एक जरिया रह जाए तो खुदा से उसका मांगना भी जुर्म नहीं। रब कायनात ने फरमाया, हमने अपने पैगंबर की दुआ को कबूल करते हुए उन्हें सल्तनत अता फरमाई, और सल्तनत भी ऐसी कि सुलेमान अलैहिस्सलाम की तमन्ना से भी ज्यादा वसी,
इसलिए कि हमने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इंसानों पर भी हुकूमत अता की, जिन्नात पर भी हुकूमत अता की। कुरान कहता है फसखरना लहू, हमने हवाओं को भी पाबंद कर दिया सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए, रोक दिया बाद सरसर को भी, पाबंद कर दिया बाद सभा की लतातों को भी, हुक्म हुआ के आधी और तुम भी ठहर जाओ, बाद सभा तू भी रुक जा, इंतजार करो तजरीब अम्री ही रुखा, जिस तरफ मेरे पैगंबर की उंगली का इशारा होता जाए तुम भी अपनी परवाह के लिए वही रास्ता मुतय्यन करती जाओ। यानी हवाएं भी सुलेमान अलैहिस्सलाम के इशारों पर चल रही। कुरान कहता है वहुशिर अली सुलेमान जुनूदुहु मिनल जिन्नी वल इंसी वत्तईर, लश्कर सुलेमानी तरतीब दिया गया, इंसान भी मौजूद है उसमें, जिन्नात भी मौजूद है, परिंदे भी मौजूद हैं, अपने मिशन पर चला जा रहा है लश्कर सुलेमानी। एक मकाम पर ठिकाना किया पैगंबर के लश्कर ने, और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, लेकिन ठिकाने से पहले एक मरहला हो, ये अजीम शान लश्कर चला जा रहा है एक वादी से गुजरते हुए। कुरान कहता है कालत नमलत या अय्युहन नमल उदखुलू फी मसाकिनकुम, उदखुलू मसाकिनकुम ला यहतिमन्नकुम सुलेमान व जुनूदुहु वहुम ला यशुरून। वो चींटी अपनी बिरादरी से कहती है, अपनी जिन से कहती है, जल्दी जल्दी अपने बिलों में चली जाओ, लश्कर सुलेमानी कहीं तुम्हें रौंद ना डाले। जिंतियां कहती हैं पैगंबर तो रहीम हुआ करते हैं, वो हमें कैसे रौंद डालेंगे। वो जवाब में कहती है वहुम ला यशुरून, तुम छोटी सी हो ना, नजर नहीं आती, तो लश्कर की गहमा गहमी में कहीं पिस न जाओ, इसलिए अपने दिलों में चली जाओ। तो मालूम हुआ कि चींटियों को भी ये पता था कि अल्लाह का पैगंबर वही बात जानता है जो अल्लाह की तरफ से उसे बताई जाए, वरना ज़ाती तौर पर वो अल्लामुल गुयूब नहीं होता, वरना कुरान पाक में उनका ये कौल वहुम ला ये शोरून नकल न होता। अब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक मकाम पर ठिकाना फरमाते हैं, अपने लश्कर का जायजा लेते हैं। कुरान कहता है वह तफक्कर तईर, एक परिंदा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने महसूस किया मेरे लश्कर में एक परिंदा गायब है। वह तफक्कर तईर फकाल माली अलार अलहुदहुद हम कान मिनल गाइबीन, एक परिंदे को गायब पाकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा क्या बात है, हुदहुद नजर नहीं आ रहा मुझे, देखो ना कहीं लश्कर के कोने में किसी में छुपा बैठा है या मेरी इजाजत के बगैर चला गया है। अब बातें यहां दो बताई पुराने पाक, एक बात तो ये बताई अंबर की निगाह में किस कदर पहुंच होती है कि जिन्नात इंसानों और परिंदों पे मुश्तमिल अजीम शान लश्कर है, पता नहीं उसकी तादाद कितने लाख और करोड़ों की है, लेकिन पैगंबर की निगाह ने ये पता लगा लिया कि उसमें एक परिंदा गायब। एक बात तो कुरान पाक ने ये बताई, लेकिन उसके साथ ये भी बता दिया मालिया लार हुदहुदाम कान मिनल गायबीन कहकर, कि ये तो पता लगा लिया हजरत सुलेमान की जायजा लेती हुई निगाहों ने कि हुदहुद मेरे लश्कर में नहीं है, लेकिन ये पता नहीं कि वो है कहां। पूछते हैं लश्कर में तलाश करो कहीं छुपा बैठा है या गायब हो गया है, तो कुरान ने ये बताया कि लश्कर में से परिंदे का न होना तो हजरत सुलेमान की निगाहों ने महसूस कर लिया, लेकिन ये पता नहीं कि वो है कहां। अब उसे तलाश किया गया परिंदे को, जब वो नहीं मिला, इत्तला दी गई बारगाह नबूवत में कि वाकई वो परिंदा नहीं नजर आता, फरमाते लहु अज़ीबन लहु अज़ाबन शदीदा,
چونکہ اجازت کے بغیر چلا گیا ہے میں اسے سزا دوں گا بڑی سخت، اولا ازبہن، اگر جرم زیادہ سنگین ہوا تو ذبح بھی کر سکتا ہوں، اسے قتل بھی کر سکتا ہوں، اولا یأتینی بسلطان مبین، اللہ اکبر، اگر ایک طرف جلال تلاتم میں ہے تو دوسری طرف جمال بھی موجزن ہے، اگر ایک طرف پیغمبر کا غصہ ظاہر ہوتا ہے تو دوسری طرف سے عفو و درگزر کا پہلو بھی اجاگر نظر آتا ہے۔ فرماتے ہیں اجازت کے بغیر چلا گیا ہے سخت سزا دوں گا، ذبح بھی کر سکتا ہوں، لیکن اگر اپنے غائب ہونے کی کوئی معقول وجہ بتا دی صفائی کا موقع دوں گا، اگر اپنی غیر حاضری کی کوئی معقول وجہ بتا دی تو معاف بھی کر دوں گا۔ ادھر ہوا کی لہروں نے جاتی تلا دی حدود کو کہ پیغمبر غصے میں ہے جلدی پہنچ، مارا جائے گا۔ قرآن پاک نے بتایا فما کسا غیر بعید، تھوڑی دیر ہوئی ہوا میں قلع بادیاں کھاتا ہوا پرندہ پہنچا، بارگاہ سلیمانی میں عرض کرتا ہے اللہ کے نبی میں غائب تو ہو گیا لیکن احط بما لم تحط بی، میں تو وہاں سے ہو کے آیا ہوں جہاں آپ بھی آج تک نہیں گئے۔ ایک ایک قرآن پاک کے جملے پہ غور کرتے چلے جائیے تو آپ کو شرک و بدعت کے بت ٹوٹتے نظر آئیں گے۔ جہالت نے انبیاء علیہ السلام کے ساتھ، جہالت کی ماری ہوئی جنس نے انبیاء علیہ السلام کے ساتھ جو جو تصورات قائم کر رکھے ہیں، قرآن اس ایک ایک جہالت کے نقش کو توڑتا۔ جب پرندہ یہ کہتا ہے کہ احتو بما لم تحط بہ، میں وہاں سے ہو کے آیا ہوں جہاں آپ بھی آج تک نہیں گئے، تو حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدہد کے اس جملے نے جہالت کا وہ تصور ختم کر دیا کہ نبی ہر جگہ موجود ہوتے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا پھر کیا دیکھ کر آئے ہو؟ اور کرتا ہے وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَعٍ بِنَبَعٍ يَقِينٍ، او میں سبا میں سے ایک پختہ خبر لایا ہوں، وہاں جا کر میں نے ایک قوم دیکھی جو ایک عورت کو اپنی حکمران بنائے ہوئے ہے، عورت کی حکومت ہے اس قوم پر، اس قدر گئے گزرے مرد ہیں کہ عورت کے اشاروں پر چلتے ہیں اور ان کی جبین سورج کی کرنوں کے سامنے جھکتی ہے، وہ اپنی جبین کی نیاز مندیاں سورج کی روشنی کے حضور پیش کرتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا میں ابھی پتہ لگاتا ہوں تیرے قول میں کہاں تک سچائی ہے۔ خط لکھتے ہیں بلقیس کو، قوم سبا کی ملکہ کو، اور یہ سفارتی دنیا میں کسی ایک حکمران کا دوسرے حکمران کے نام لکھا جانے والا پہلا خط تھا جو سلیمان علیہ السلام کے ہاتھوں قوم سبا کی ملکہ بلقیس کو لکھا گیا، اور وہ خط اتنا اہم ہے کہ حتی اعلیٰ نے قرآن پاک میں وہ من و عن محفوظ رکھا ہوا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام لکھتے ہیں انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم و تو اللہ تعالو علیہ وَأْتُونِي مُسْلِمِينَ۔ سب سے پہلے اس مکتوب کی پیشانی پر لکھتے ہیں کہ یہ کوئی جابر ظالم شہنشاہ کی طرف سے نہیں لکھا جا رہا، بلکہ یہ عرش بری سے فرش زمین پر حق تعالیٰ کے نمائندہ اللہ کے نبی حضرت سلیمان کی طرف سے لکھا جا رہا ہے۔ وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ، اور لکھا بھی اس ذات کے نام سے جا رہا ہے جو کائنات انسانی پر سب سے زیادہ لطف و کرم کرنے والی ہے۔ یہ تمہید تھی، اور اب آگے مقصد کی بات۔ اللہ تعالو علیہ، میں تجھ سے کہنا یہ چاہتا ہوں قوم سبا کی ملکہ کہ میرے سامنے اب کرنے کی غلطی نہ کرنا، تمول اقتدار اور دولت کے بل بوتے پر مجھ سے ٹکرانے کی غلطی نہ کرنا، اس لیے کہ تیرے پاس فرشی قوت ہے اور میرے پاس فرشی قوت کے ساتھ ساتھ عرشی حمایت بھی مجھے حاصل ہے۔ میں حکم دیتا ہوں کہ
इताअत गुजार बनकर आ जाओ। सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये मक्तूब इसी परिंदे के जरिए मलिका सबा तक पहुंचाया है। उसने मक्तूब का मुताला किया, अपने मुशीरों से पूछा कि क्या करना चाहिए। उनमें से अफसर की राय यह थी कि हम टकराएंगे, खून बहाएंगे, लेकिन उन्हें तो यह कहकर बिल्कीस ने चुप कर दिया कि खून रेजी मुझे पसंद नहीं है, इसलिए कि इन्नल मुलूक इज़ा दखलू क़रियतन नफ़सदूहा वजअलू अइज़्ज़ता अहलिहा अज़िल्ला। जब दो हुकूमतें, जब दो सल्तनतें टकराती हैं और बादशाह फातह बनकर मफ़तूहा कौम की बस्तियों में दाखिल होते हैं तो फिर पगड़ियां उछलती हैं, आबादियां ताराज होती हैं, सुकून तबाह होता है, बुढ़ापे वीरान होते हैं, बच्चे यतीम होते हैं, माओं की ममता लुटती है, बहनों के सर से दुपट्टे उतरते हैं, बेटियों की आबरू पे सब खून पड़ता है। मैं खून रेजी पसंद नहीं करती, इन्नी मुर्सलतुम बेहदिया, मैं कुछ तहफ रवाना करती हूँ, हीरे और मोती भेजती हूँ, मुझे ये तवक्को है कि हीरे और मोतियों की चमक दमक देखकर शायद वो नर्म हो जाएगा। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास बिल्कीस की तरफ से हदाया भेजे गए। बारगाह सुलेमानी में बिल्कीस के भेजे हुए हदाया तहफ जब पहुंचे, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इजहार बरात फरमाते हुए ऐलान फरमाया कि किस कदर फरेब खुर्दा हैं ये लोग कि मुझे हीरे और मोती दिखाकर खरीदना चाहते हैं। मेरे मौकफ और मेरे मिशन को दौलत और दुनिया की ये रेल पेल कैसे रोक सकती है, मैं तो उससे ताइफ लेने का आदि हूँ, मुझे तो वो हदाया देने वाला है जिससे बढ़कर दुनिया में कोई देने वाला ही नहीं। और फिर अपनी मजलिस में फरमाते हैं कि है कोई तुम में से जो बिल्कीस को अभी और इसी वक्त तक समेत यहां ले आए। हाजरीन में से एक जिन कहता है अगर आप मुझे इजाजत दें तो इस महफिल के बर्खास्त होने से पहले मैं बिल्कीस को हाजिर कर दूं। दूसरा कहता है कि मुझे इजाजत दीजिए कि मैं आपके यहां से उठने से पहले लाऊं। लेकिन कुरान कहता है काल अल्लज़ी इंदहू इल्मु मिनल किताब, अब वो बोला जिसका सीना आफाकी उलूम का खजीना था। और बाद मुफस्सरीन कहते हैं कि ये खुद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम थे। फरमाया कि मैं लाता हूं बिल्कीस को पलक झपकने से भी पहले, तख्त समेत यहां पेश करता हूं। चुनाचे लोगों ने निगाहें उठाई तो देखा कि बिल्कीस तख्त समेत आई हुई। एक दूसरे की तरफ सवालिया नजरें उठी, लोग सोचने लगे कि पैगंबर का बड़ा इख्तियार है, नहीं जी कुव्वत बाजू का तो अंदाजा फरमाइए कि चुटकी में बिल्कीस को तक समाप्त यहां पेश कर दिया। कुरान पाक ने फरमाया हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने लोगों के दिलो निगाह में पैदा होने वाली शिर्क की मर्ज को महसूस कर लिया कि जो बात अल्लाह की तरफ मखसूस है वो मेरी तरफ सोची जा रही है। कुरान कहता है फलम्मा राहु मुस्तकिल्लन इंदा काल हाजा मिन फजल रब्बी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब तख्त समेत बिल्कीस मौजूद हुई, ऐलान फरमाया ये मेरे इख्तियार की बात नहीं, ये मेरी कुव्वत बाजू की बात नहीं, हाजा मिन फजल रब्बी, ये तो मेरा कर्म है, लियब्लुअनी अशकुरु अम अकफुर, वो मुझे इस हाल में आजमा रहा है मुसलसल लुत्फ करम का मीर बरसा कर मुसलसल अल्ताफ। अगर तुम मेरी नेमतों का शुक्र करोगे तो मैं अपनी नेमतों का कोटा बढ़ा दूंगा, वाला इन कफर तुम, और अगर तुमने तकब्बुर किया, अगर तुमने कुफ्रान नेमत किया तो इन्ना अज़ाबी लशदीद, फिर देने वाला लेना भी जानता है, मुस्कुराहटे देने वाला आंसू देना भी जानता है, आंखों की बिनाई अदा करने वाला अंधा बना देना भी जानता है, हाथों और पांव की सलामती अदा करने वाला लूला और लंगड़ा बनाना भी जानता है, तवंगर
दौलत और सरमाया अता करने वाला दर दर का गदागर बना करना भी जानता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम रात की तन्हाई में रब्बुल इज्जत के हुजूर उठते हैं और अर्ज करते औज़िनी अन अशकुरा निमतकल्लती अनअमता अलैया वाला वालिदई। मेरे मोहसिन, जब तूने लुत्फ करम की इंतहा कर दी, जब तूने मेहरबानियों की इंतहा कर दी, तो अब मैं तेरी नेमतों पर शुक्र की तौफीक भी तुझसे मांगता हूँ, मुझे शुक्र की तौफीक भी तू अता कर। मैंने आपके सामने कुरान पाक का ये वर्क मदीनतुर रसूल में बैठकर इसलिए अर्ज किया है, और ये मेरी इंतहाई खुशकिस्मती की बात है। अल्लाह का मैं किस जुबान से शुक्र करूं कि जिस्मानी तौर पर यहां हाजिर होने से पहले मेरी आवाज सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर के गली कूचों में पहुंची हुई है, और इस वक्त जबकि मैं दियारे मगरिब से आ रहा हूं, इंग्लैंड का 2.25 महीने का दौरा करके आ रहा हूं, यहां पर मेरे इन अहबाब ने मुझे कुछ कहने के लिए मदऊ किया है, मैं इनका शुक्रगुजार हूं। आपके सामने कुरान पाक का ये वर्क इसलिए रख रहा हूं कि हक तआला ने आप पर यह कर्म किया, आपको बहुत बड़े इनाम से नवाजा कि यहां आपकी दुनिया भी संवर रही है, दीन भी बन रहा है, दुनिया भी उजालू से मामूर हो रही है, उकबा के लिए भी आप बहरहाल अल्लाह से रहमत की तवक्को रखे हुए हैं, तो हर वक्त आपकी जबीन अल्लाह की बारगाह में झुकनी चाहिए और खुदा से आपको हर वक्त ये इल्तजा करनी चाहिए कि खुदावंदा हमें इस इम्तिहान में कामयाबी अता कर। आपके लिए ये मरहला इंतहाई नाजुक है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये शहर, इसके गली कूचे, उस आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी मुकद्दस जमात की याद दिलाते हैं। यही वो सरजमीन है जहां फखरे रसूल मौलाए कुल हादिये सुबुल चला करते थे, और कल जब मैं वहां खंदक के मरहले पर गया हूं, शहदाए उहद के लिए वहां जबल उहद के दामन में पहुंचा हूं, तो मुझे यूं महसूस हुआ कि ये काफिला हक को सदाकत अभी गुजरा है, और उनके नुकूश कदम अब भी याद दिलाते हैं कि अभी इस राह से कोई गया है, कह देती है शोखी नक्शे पाती। कुरान पाक का ये वर्क मैंने आपके सामने रखा, और अब आइए मैं आपकी खिदमत में अल्लाह के एक उलूल आजम पैगंबर जो बाबा मिल्लत है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी का एक वर्क रखता हूं। चूंकि मुझे एक दिन के बाद मक्का की तरफ सफर करना है, और मेरे दिलो निगाह में बल्कि हर जाहिर हरम जो भी बैतुल्लाह की तरफ मुसाफिर बनने वाला है, उसके ख्यालात में और उसके विद्वान में खलील का इशार और खलील की जिंदगी की एक एक अदा रची बसी हुई है। आप उनकी जिंदगी का मुताला कीजिए कि उन्हें किन किन मराहल से गुजरना पड़ा। लड़कपन से निकलकर जवानी में कदम रखते हैं तो सबसे पहले इम्तिहान होता है कि नक जा नजर करो, ताकत मुकाबले में आती है, वो आग जलाती है, और इधर सदाकत सज धज के ताकत की आंखों में आंखें डालकर जब ताकत धमकियां दे रही थी सदाकत को कि मैं आग जला सकती हूं, तो सदाकत ने एतवाद के साथ जवाब दिया कि मैं छलांग लगा सकती। चुनाचे आपने देखा कि निमरूद ने शोले भड़काए और खलील ने छलांग लगा के दिखा। यह और बात है कि हक तआला ने अंगारों को गुलजार बना दिया, लेकिन खलील तो इस मरहले से गुजर गए ना। अब एक और इम्तिहान है, आंसू में आजमाए जा रहे हैं। हुक्म हुआ कि हिजरत कीजिए, छोड़ दीजिए बाबल को, फिलिस्तीन जाइए, वहां की एक हराम बस्ती है, उधर जाके डेरे लगाइए। अर्ज करते हैं अल्लाह मियां अकेला जाऊं? फरमाया नहीं, अपनी बीवी को साथ ले जा सकते हो। तो अल्लाह मियां ये बिरादरी, ये अहबाब, ये मुतअल्लिकीन व मुतवस्सलीन, हुक्म हुआ सब कुछ छोड़ दीजिए, आप जाइए फिलिस्तीन में, हम आपको नई दुनिया अता करेंगे। अब हिजरत की है, फिलिस्तीन में आए हैं, फिलिस्तीन में आकर अभी कदम टिकने नहीं पाए कि हुक्म आ गया, अपनी इफ्फत महाब बीवी और अपने इस्मत महाब लखते जिगर को ले जाइए उस जगह जहां जिंदगी के आसार ही नजर नहीं आते। कुरान ने जिस वादी को
غیر عزیز ذرعین سے معنون کیا. چنانچہ یہ بڑا نازک اور تیسرا مرحلہ تھا امتحان کا. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اپنی عفت مآب رفیق حیات کو ساتھ لیتے ہیں اور اپنے لخت جگر کو بھی اٹھا لیتے ہیں, چلے جا رہے ہیں اس وادی کے سینہ پر کہ جہاں کی سنگلاخ زمین سے آج تک دنیا کی کوئی مشنری پانی کی ایک بوند بھی نہیں نکال سکی. قرآن پاک نے اطلاع دی, حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اپنے لخت جگر کو اور اپنی بیوی کو وادی غیر عزیز زرین کے دامن میں بٹھاتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور جناب حاجرہ جناب خلیل سے فرماتی ہیں کہ تنہائی میں چھوڑنے کی یہ سخت سزا کس جرم کی پاداش میں دی جا رہی ہے؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرے دادا چپ تھے, بولتے بھی نہیں تھے کہ کوئی جملہ ایسا نہ نکل جائے جو امتثال امر الہی میں بے ادبی سے معنون ہو. چونکہ مرحلہ بڑا نازک ہے نا, جناب حاجرہ نے عرض کیا خلیل اللہ سے کہ اچھا یہ تو بتائیے کہ اس ویرانے میں چھوڑنے کا فیصلہ آپ کا ذاتی ہے یا آفاقی؟ تو اب اس سوال کے جواب میں خلیل کی انگلی آسمان کی طرف اٹھی. یہ خاموش مگر جامع جواب تھا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے کہ نبیوں کے فیصلے ذاتی نہیں ہوا کرتے, ہم تو اپنی منشا سے جملہ بھی نہیں بول سکتے, ہماری تو زندگی کی ایک ایک ادا خدا کے حکم کے پابند ہوا کرتی ہے. پتہ نہیں یار لوگوں نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی سے یہ تصور کیسے قائم کر لیا کہ نبی مختار کل ہوتے ہیں, جو چاہیں کر لیں. حالانکہ قرآن کہتا ہے کہ پیغمبر کی زندگی کا ایک ایک زاویہ, نبی کی زندگی کی ایک ایک ادا اللہ کے حکم کے پابند ہوتی. جناب خلیل کی انگلی آسمان کی طرف اٹھی ہوئی دیکھ کر حضرت حاجرہ صلوات اللہ وسلامہ علیہا اللہ پر توکل اور بھروسے کے جذبہ میں سرشار ہو کر فرماتی ہیں, خلیل آپ اطمینان سے جائیے, ہماری فکر کرنے کی ضرورت نہیں, جس ذات نے اس ویرانے میں چھوڑنے کا حکم دیا ہے حفاظت بھی وہی کرے گا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جانے سے پہلے وہیں کھڑے ہو کر رب العزت کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتے اور کہتے, ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع, میرے داتا تیری رضا کے لیے اپنے قلب و جگر کا سرمایہ, اپنے دل و نگاہ کی متاع عزیز, اپنا لخت جگر اس ویرانے میں چھوڑ کر جا رہا ہوں جہاں سبزہ بھی نہیں, پانی بھی نہیں, کوئی مونے سو غمخار نہیں, انسانی آبادی کا نام و نشان نہیں, زندہ رہنے کے لیے بظاہر اسباب نہ پی دیں, لیکن اس لیے چھوڑ کر جا رہا ہوں کہ تو راضی ہو جائے اور تیرے ذکر کی عظمتیں اور بلند ہو جائیں. ربنا لیقیم الصلاۃ فجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم, میرے داتا میں تو اپنے لخت جگر کو اس تنہائی میں چھوڑ کر جا رہا ہوں, لیکن میری التجا ہے کہ تو اسے تنہا نہ رہنے دیجیو, اپنے بندوں کو میرے بیٹے کی طرف متوجہ کر دیجیو, میرے لخت جگر کی محبت اپنے بندوں کے دل و نگاہ میں بھر دیجیو. وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون, اور یہ بھی میری آرزو ہے کہ میرے لخت جگر کو اپنے سوا کسی اور کا محتاج بھی نہ کیجیے, اسے رزق بھی عطا کرتے رہیے تاکہ یہ تیرا کھا کر تیرے شکر میں ان کی زبانیں ہر وقت زمزمہ سنج رہے. خلیل کی دعا کی گہرائی پہ قربان جائیں, اس سرزمین پر کہ جس کے سینے میں آج تک جیسے کہ میں پہلے کہہ چکا ہوں بڑی بڑی مشنریاں پانی نہیں نکال سکی, اس زمین پہ کھڑے ہو کر خلیل دعا کرتے ہیں کہ خداوندہ میری اولاد کو پھل فروٹ کھلائیے, ورزقہم من الثمرات, انہیں انار کھلائیے, انہیں سیب کھلائیے, انہیں انگور کھلائیے. حالانکہ وہاں پر بغیر اس کا کوئی امکان نہیں تھا کہ یہاں باغ ہوں, گلشن سجے اور پھر ان سے پھل پیدا ہوں. چشم فلک حیران تھی,
تاریخ بند تھی کہ یہ کون سی دعا اور کہاں مانگی جا رہی ہے, اس مقام پر اس زمین پر پھل مانگے جا رہے ہیں, یہ کون سی دعا ہے اور کہاں مانگی جا رہی ہے؟ فطرت پکار اٹھی کہ یہ مت سوچو کہ یہ کون سی دعا اور کہاں مانگی جا رہی ہے, بلکہ یہ دیکھو کہ یہ کون مانگ رہا ہے اور کس سے مانگ رہا ہے. مانگنے والا خلیل ہے اور دینے والا رب جلیل ہے. خلیل اللہ کو پتا تھا کہ یہ زمین تو چند لاکھ ہے, لیکن یہ بھی خلیل کا ایمان تھا کہ میرے خدا کو یہ توفیق اور قدرت ہے کہ جہاں پھل پیدا ہوں گے وہ یہاں لا سکتا ہے. اور آج خلیل کی دعا کی جوانی اور شباب تو دیکھیے کہ قرآن عرض پر جو بھی پھل پیدا ہوتا ہے وہ مکہ میں میسر. قرآن عرض میں جہاں کہیں کوئی پھل پیدا ہوتا ہے مکہ میں حاصل ہی نہیں, بلکہ مکہ میں جو پھل میسر ہیں ان کی لذت ہی کچھ عجیب ہوا کرتی, ان کا ذائقہ ہی کچھ عجیب ہوا کرتا ہے. میں اس لیے کہا کرتا ہوں کہ دنیا سے جب پھلوں کی پیٹیاں آتی ہیں مکہ کے بلدیاتی حدود میں جب داخل ہونے لگتی ہیں تو ان میں خلیل کی دعا کی تاثیر شامل ہو جاتی ہے. رب العزت کی بارگاہ میں خلیل یہ دعا کر کے چلے جاتے ہیں, اس ویرانے میں بیٹھی ہوئی حاجرہ اللہ پر توکل کیے ہوئے اپنے لخت جگر کو گود میں لیے بیٹھی ہے. اب کچھ عرصہ کے لیے جو سامان سفر تھا, جو رخت سفر تھا وہ ختم ہو گئے, پینے کے لیے پانی بھی نہیں, کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں. جناب حاجرہ اپنے لخت جگر کو زمین پر لٹا کر ایک پہاڑی پر چڑھتی ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ کوئی دور سے آبادی نظر آئے, میں پانی کی تلاش کروں, میرا بیٹا سخت پیاس محسوس کرتا ہے. حضرت حاجرہ ایک پہاڑی پر چڑھ کر ادھر ادھر دیکھتی ہیں, پھر اس سے اتر کر دوسری پر چڑھ جاتی ہیں, دائیں بائیں شمالن جنوبن نگاہ دوڑاتی ہیں, گھبراتی ہوئی اس سے اتر کر پھر پہلی پہاڑی پر چڑھ جاتی ہیں, پھر نگاہیں جھاڑ جانب دوڑاتی ہیں. عرش والے کو جناب حاجرہ کی ادا اس قدر پسند آ گئی کہ رب کائنات نے اسلام کے شہر میں حاجرہ کی دوڑ کو بھی شامل کر دیا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری دادی حاجرہ کا دوڑنا دین بن گیا. اور آج جو بھی کوئی اللہ کے گھر کے طواف کے لیے جاتا ہے جب تک حاجرہ کی دوڑ کی نقل نہ کرے اس وقت تک اسے اللہ کی بارگاہ سے حج کی کامیابی کی سند ہی نہیں ملتی. اور ادھر جناب اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاس کا علاج کیسے ہوا کہ جبرائیل امین تشریف لائے اور حق تعالیٰ نے حضرت اسماعیل کی ایڑی سے پاؤں کی جانب سے پانی کا چشمہ جاری کیا. جناب حاجرہ اترتی ہیں, اپنے لخت جگر کے قریب آتی ہیں, جوش کے ساتھ پانی ابل رہا ہے. اور جناب حاجرہ جب دیکھتی ہیں کہ اس جوش کے ساتھ یہ پانی ابھر رہا ہے زمین سے تو اسے زم زم فرماتی ہیں کہ ٹھہر جا ٹھہر جا, تو بڑے جوش سے نکل رہا ہے. اور پھر اسے پابند کرنے کے لیے ادھر ادھر سے مٹی کی بار دیتی ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری دادی نے اس پانی کو پابند کر دیا, محدود کر دیا. اگر حاجرہ اس پانی کو محدود نہ کرتی تو نہ معلوم وہ پانی کہاں تک پہنچتا. لیکن حضرت حاجرہ نے زمزم کی روانی کو محدود کیا, اللہ نے اس پانی کو اب بھی قرآن عرض پر ہر جگہ پہنچا دیا. روانی سے نہ صحیح, عقیدت کی فراوانی سے صحیح, لیکن وہ پانی پہنچتا ہر جگہ ہے. جو بھی زائر حرم حج سے آتا ہے جب تک وہ آب زمزم ساتھ لے کے نہ جائے اپنے وطن میں اس کی خیر ہی نہیں ہوتی. جو اس کو مبارکباد دینے کے لیے آئے سب سے پہلے اس کی یہی وہ چاہت ہوتی ہے, تمنا ہوتی ہے کہ مجھے زمزم پلایا جائے. اور گھر میں آنے والے کسی اگر آدمی کو زمزم نہ پلایا جائے تو وہ وہیں حاجی کو تانا دیتا ہے کہ تو کیسا حاجی ہے, حج کر کے آئے اور مجھے زمزم بھی نہیں پلایا. تو جناب حاجرہ صلوات اللہ وسلامہ علیہا کا لخت جگر پیاس بجھاتا ہے. جناب حاجرہ پیاس بجھاتی ہے. اب جب پانی پیدا ہو گیا تو پانی والے پرندے بھی آ پہنچے. دور دراز سے دیکھنے والوں نے
آبی پرندوں کو یہاں پایا تو دوڑتے ہوئے لپکے حضرت حاجرہ کی طرف اجازت لے رہے ہیں اور وہیں پر مکان بنتے چلے جا رہے ہیں، ویرانہ تھا آبادی ہو رہی ہے۔ میں کہا کرتا ہوں پیغمبر جہاں قدم ٹکاتے ہیں، جہاں اللہ کے نبی ڈیرے لگاتے ہیں، وہ ویرانے آبادیوں میں بدل جایا کرتے ہیں، وہاں پر گلشن ہو جایا کرتے ہیں، وہاں پر راحتیں ڈیرے لگا لیا کرتی ہیں۔ حضرت اسماعیل بچپن سے نکل کر لڑکپن میں آتے ہیں اور اسی مرحلے میں اللہ کی طرف سے ایک اور نازک امتحان آ جاتا ہے خلیل اللہ کے لیے، حکم ہوتا ہے کہ اپنی پسندیدہ چیز کو میری راہ میں قربان کر دو۔ خلیل اللہ کے وجدان میں بات آئی کہ دنیا میں مجھے اپنے لخت جگر سے زیادہ تو کوئی محبوب نہیں ہو سکتا، تو شاید اللہ کا اشارہ اسی طرف ہے۔ چنانچہ تیاری کر لیتے ہیں لخت جگر کو بھی خدا کے حضور قربان کرنے کے لیے، یہ نہیں پوچھتے کہ اللہ یہ کیوں کروں ایسے۔ کبھی باپ بھی اپنے بیٹے کے گلے پہ چھری چلاتا ہے؟ میں دوستوں سے کہا کرتا ہوں کہ کیوں کہنا نبیوں کا منصب نہیں، یہ فلسفی کہا کرتے ہیں کہ کیوں، جو عقل کھولیے کہ بیمار ہوں۔ پیغمبر کا مقام تو یہ ہے کہ علی بصیرتی انا ومن اتبعنی، سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے۔ ادھر اللہ کا حکم آیا، ادھر خلیل تیار ہو کر پہنچتے ہیں یہاں، اپنے لخت جگر کو ساتھ لگاتے ہیں، جناب حاجرہ سے فرماتے ہیں میرے لخت جگر کو سنوار دیجئے، میں اسے جنگل میں لے جانا چاہتا ہوں، سیر کراؤں گا، اس کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ حضرت حاجرہ فرماتی ہیں ابراہیم علیہ السلام سے میرا لال تو جنگل میں روزانہ جاتا ہے، شکار کر کے لاتا ہے، کون سی جگہ ہے جو میرے لال نے نہیں دیکھی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا لہجہ بڑا مانی خیز تھا کہ اسماعیل پہلے بھی جایا کرتا ہے لیکن آج جنگل کا سفر انوکھا اور منفرد ہوگا کائنات ساری میں۔ جناب حاجرہ لخت جگر کی نوک پلک سنوارتی ہیں، پہلے بھی اسماعیل کوئی کم حسین نہیں تھا، لیکن جب حضرت حاجرہ کے مقدس ہاتھوں نے اسماعیل کی زلفیں سواری اور چہرہ نکھارا تو آج تو اسماعیل کے حسن و جمال کو اللہ کے فرشتوں نے جھک جھک کے دیکھا۔ ابراہیم علیہ السلام انگلی پکڑ کر لے جاتے ہیں اپنے لخت جگر کو، ایک مقام پر کھڑا کر کے فرماتے ہیں یا بنیا انی ارا فی المنام، لخت جگر خواب دیکھا ہے میں نے۔ حضرت اسماعیل سوچتے ہیں کہ اپنے بیٹے سے دور رہنے والے باپ کا خواب یہی ہوگا نا، کہ شاید مجھے اپنے سینے پہ لوٹتا ہوا دیکھا ہوگا، یا میری زمین پر بوسے دیتا ہوا دیکھا ہوگا، یا میری بائیں اپنے گلے میں ہماری دیکھی ہوں گی۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں بیٹا خواب ایسا دیکھ کر آیا ہوں کہ شاید آج تک کسی باپ نے اپنے بیٹے کے لیے یہ خواب نہ دیکھا ہو۔ میں نے خواب دیکھا ہے انی اذبحو کا فانظر ماذا ترا، حکم پروردگار کا، خنجر میرا، گلا تیرا، اب ذرا اپنے دل و نگاہ سے پوچھئے کہ اس خواب کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے۔ حضرت اسماعیل علی نبینا و علیہ التسلیم اپنے والد گرامی سے عرض کرتے ہیں یا ابتی افعل ما تؤمر، ابا جان اگر اللہ کا حکم ہے تو پھر اس کی تعبیر نقد حاضر ہے کہ میری گردن حاضر ہے، خدا کے حکم کے مطابق خنجر چلائیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں لخت جگر میں تو تیار ہو کے آیا ہوں، تیرے بچپنے کی وجہ سے تجھے بتا رہا ہوں کہ کہیں بے صبری کا مظاہرہ نہ ہو جائے۔ حضرت اسماعیل فرماتے ہیں ابا حضور اگر آپ اللہ کے پیغمبر ہیں تو میری رگوں میں بھی تو نبی کا خون دوڑتا ہے، آپ خنجر تو چلائیے، ستا جی دنی انشاء اللہ من الصابرین، انشاءاللہ میں بھی صبر و تحمل کا حمالہ بن کے دکھاؤں گا۔ قرآن پاک فرماتے کہ دونوں باپ بیٹا تیار ہو گئے، فلما اسلما، ابراہیم خنجر چلانے کے لیے تیار ہیں، اسماعیل گلا کٹانے کے لیے تیار ہیں، وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ، حضرت اسماعیل نے جبین زمین پر چکا دی، جناب ابراہیم علیہ السلام
अपना अमल जारी करते हैं। रब्बे कायनात का हुक्म होता है, जिब्राइल जल्दी ले जाओ, इस्माइल की जगह पर दुम्बे को लिटा दो, इस गले में कटना नहीं है, इससे तो मेरे महबूब को आना है, रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दादा है हजरत इस्माइल। चुनाचे गदा गला बदल गया और खलीलुल्लाह का खंजर उस जानवर पर चल गया जो अल्लाह के इंतजाम और उसी के एहतमाम से वहां पेश किया गया था। खंजर चलता है और जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हाथों पर गर्म गर्म खून पड़ता है, फरते मुसर्रत में उछलते हैं कि शायद मेरे बेटे का गला कट गया। कुरान पाक ने फरमाया नादैनाहु अय्या इब्राहिम, अर्शे बरी से इत्तला आई, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मुबारकबाद दी गई कि आप अपने मकसद में कामयाब हो गए, हम आपको मुबारकबाद देते हैं कि आप अपने मिशन में कामयाब हो गए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की खुशी की अब कोई इंतहा नहीं, पहले खून आया था हाथों पर, अब फून आया है अल्लाह की तरफ से कि कद सज्जदतर रुया, आपने अपने ख्वाब को सच्चा करके दिखा दिया। लेकिन खलीलुल्लाह देखते हैं तो बेटा सामने खड़ा मुस्कुरा रहा है और दुम्बा तड़प रहा है ज़िबह होकर। सोचते हैं ये क्या हुआ, आवाज आई इन्ना कज़ालिका नज़्ज़िल मुहसिनीन, मेरे खलील अगर आपने वफा कर दिया तो हम भी वफा का जवाब वफा से दिया करते हैं, एहसान का बदला एहसान से दिया करते हैं, आप भी अपने मिशन में कामयाब, इस्माइल भी अपने मिशन में कामयाब। आपने खंजर चलाने की इंतहा कर दी, इस्माइल ने गर्दन झुकाने की इंतहा कर दी, आपका काम था खंजर चलाना, इस्माइल का काम था गला झुकाना, कटने दूं या ना कटने दूं यह आप दोनों के इख्तियार में नहीं, किसी और के इख्तियार में है। बात वो नहीं होगी जो आप चाहते हैं, बात वो होगी जो मैं चाहता हूँ, नतीजा मेरी मशीयत के मुताबिक निकला करता है। तो कुरान पाक ने यह बात भी बता दी कि वो नहीं होता जो नबी चाहे, वही होता है जो मंजूर खुदा होता। और रब्बे कायनात का खलील अपने लख्त जिगर को सही व सालिम ले जाते हैं। आज तक मिल्लत इब्राहिमी उसी कुर्बानी की याद मनाने के लिए बैतुल्लाह में जमा होती है और फिर कुर्बानी की जाती है हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के उस अमल की याद ताजा होती है, उसको दोहराया जाता है जो आज से सदियों पहले कुर्राए अर्ज पर इनफरादी तौर पर वो कुर्बानी पेश हुई थी। आपने ये देख लिया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम इन मुख्तलिफ मराहिल से गुजरते हैं और फिर अल्लाह की तरफ से क्रेडिट मिलता है, खुदा की तरफ से तमगा मिलता है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कि इन्ना इब्राहिम कान उम्मत, अकेला पैगंबर अकेला इब्राहिम इतना वसी था इशारों कुर्बानी के लिहाज से कि पूरी उम्मत भी इतनी कुर्बानी न दे सकती जितनी तनहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दे दी। ये नहीं फरमाया इन्ना इब्राहिम कान नबीयन, ये नहीं फरमाया इन्ना इब्राहिम कान रसूलन, ये तो है ही, बल्कि यहाँ फरमाया इन्ना इब्राहिम कान उम्मतन, अकेला इब्राहिम पूरी उम्मत जितना वसीउ अमल है। कानितल लिल्लाहि हनीफा वलम यकु मिनल मुशरिकीन शाकिरन लिअनूमी इजतबाउ वहदाउ इला सिरातिम मुस्तकीम। जब इशारो कुर्बानी में इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इंतहा कर दी तो रब्बे कायनात ने फरमाया हमने सिला ये अता किया खलील को कि अपनी दोस्ती के लिए मुंतखब कर लिया और सिराते मुस्तकीम पर लगा दिया। आपने ये देखा, मैंने आपके सामने ये कुरान पाक का दूसरा वर्क पेश किया जिसमें आपको मैं ये बताना चाहता था कि अंबिया अलैहिस्सलाम को आंसू में भी आजमाया गया, मुस्कुराहटों में भी आजमाया गया है। तो आपने देखा कि इन दोनों आजमाइशों में अल्लाह के खुशनसीब बंदे कामयाब होकर गुजरे हैं। तो हमारे और आपके लिए भी कुरान पाक का पैगाम ये है कि अल्लाह की तरफ से राहतें आए तो शुक्र करना चाहिए, मुसीबतें आए तो सब्र करना चाहिए, इसलिए कि उसी की तरफ से ये दोनों चीजें आती हैं।